आज मुझे ये वीडियो बनाते हुए इतना अफसोस हो रहा है कि मैं रास्ते से गुज़र रहा था तो मैंने कुछ दोस्तों को देखा कि वो खाले में से कुछ चीज़ ढूंढ रहे थे। एक की झोली के अंदर काफ़ी कुछ पड़ा हुआ था। तो मैंने उनसे पूछा, भाईजान आप इस खाले से क्या निकाल रहे हो? तो उन्होंने फरमाया कि हम कुरान पाक उठा रहे हैं। तो मुझे ये बात सुनकर इतना अफसोस हुआ कि हम सिर्फ नाम के मुसलमान रह गए हैं। मैंने आज देखा कि मैं गुज़र रहा था तो मैंने देखा कि कुछ बच्चे जो हैं वो खाले में से कुरान पाक उठा रहे हैं। तो खाले के अंदर इतना गंदा पानी था कि आप देख रहे हैं कि ये कुरान पाक की क्या हालत हुई हुई है। और नाज़रीन आपको दिखाते हैं हम, ये देखें कुरान पाक, और जो बच्चे जो उठा रहे थे उनकी झोली भरी हुई थी तो वो भी उस वहाँ से ले गए हैं। हमने दोबारा जब देखा तो कुरान पाक खाले के अंदर और भी वो काफ़ी कागज़ पड़े हुए थे कुरान पाक के। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान उमर मुमताज़। नाज़रीन, मुझे कुछ दिन पहले इरफान भाई ने एक वीडियो बना के दी जिसमें उन्हें पानी में कुरान मिले जो किसी ने बहा दिए थे। तो वो एक आधे नहीं थे, बहुत ज़्यादा थे। तो हम इसी मसले को लेकर अपने उलमा कराम के पास आए हैं ताकि वो इल्म की रोशनी में हमें बेहतर तरीके से बता सकें कि अगर कोई कुरान शहीद हो जाए तो उनको दफनाना चाहिए या पानी में बहा देना चाहिए, या फिर कौन सा ऐसा एहसन तरीका है जिससे हम उन्हें महफूज कर सकें। तो हम आपको लेके चलते हैं अपने मेहमान के पास। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर, हमारे नाज़रीन को अपना थोड़ा तारुफ करवा दें। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी मेरा नाम मोहम्मद सलीम कादरी है और मैं 468 गाफ बे का ही रहायशी हूँ और 468 गाफ में मैं ही इमामत करता हूँ। जी कार साहब, तो हमें बता दें कि जब कुरान शहीद हो जाता है तो इसका एहसन तरीका क्या है? इसको दफना देना चाहिए या फिर पानी में बहा देना चाहिए, या फिर दीन की रोशनी में कोई भी एहसन तरीका जो है वो हमारे नाज़रीन को और हमें बता दें। जी माशाअल्लाह ताला, उमर भाई ने जो सवाल किया कि कुरान पाक अगर शहीद हो जाए तो उसको किस तरीके से महफूज करना चाहिए। सबसे पहली कोशिश आप ये करें कि मिसाल के तौर पर अगर कुरान पाक का एक सिपारा शहीद हो जाए, मिसाल के तौर पर कुरान पाक का पहला सिपारा शहीद हो गया या एंड वाला सिपारा शहीद हो गया, कुरान पाक के पहले 2 सिपारे शहीद हो गए या एंड वाले कोई सिपारे शहीद हो गए, तो आप सारा कुरान पाक उस वक़्त बंद ना करें। इसका पहला अच्छा और आसान तरीका ये है कि आप जो कुरान पाक के 2 सिपारे या 1 सिपारा शहीद हुआ है किसी जिल्द वाले बंदे के पास ले जाएं, उन कुरान पाक के 1 या 2 सिपारों को निकाल कर उनकी जगह कोई नए 2 सिपारे लगवा दें कि दोबारा आपका कुरान पाक वो मुकम्मल हो जाए। और जो उसके ऊपर अवाराक बच जाते हैं, जो शहीद हो जाते हैं, या आपके सवाल के मुताबिक मुकम्मल कुरान पाक किसी वजह से अगर शहीद हो गया तो उसको कहाँ महफूज करना चाहिए। याद रखिए कि हमारे मुआशरे में अक्सर ये पाया जाता है कि लो जी कुरान पाक शहीद हो जाए तो उसको पानी में बहा देना चाहिए। याद रखिए ये जो फ़ेल है, ये जो मामला है, ये गलत है। आप जानते हैं कि हम अक्सर जो कुरान पाक बहाते हैं ये चलते पानी में, मिसाल के तौर पर किसी नहर में बहा दिए या किसी बड़ी नहर में बहा दिए या समंदर वगैरह में बहा दिए, तो ये बात सही बात नहीं है। क्योंकि उसी नहर में जिसमें हम कुरान पाक बहा रहे हैं सारे शहर की गंदगी उसमें जाती है, सारे शहर का गंदा पानी उसमें जाता है, जानवर उसमें नहाते हैं, इंसान उसमें नहाते हैं, और हम उसी नहर में कुरान पाक बहा देते हैं। ये अमल अच्छा अमल नहीं है। तो आप कोशिश ये करें कि अगर कुरान पाक संभालने के बावजूद ज़्यादा पढ़ने की वजह से शहीद हो जाएं तो आप अपने इर्द गिर्द किसी कब्रिस्तान में या किसी ऐसी जगह पर एक कुरान घर बना लें। जिस तरह के बहुत सारे मकामात ऐसे हैं कि जहाँ पर कुरान घर बनाए गए हैं, लोगों ने कब्रिस्तानों में कमरे बनाए हुए हैं, वो वहाँ लोग जब कुरान पाक शहीद रख के आते हैं तो वो महीने बाद या चंद महीनों बाद आते हैं, कुरान पाक को उठाकर वो फिर जहाँ कुरान पाक तैयार होते हैं वहाँ ले जाते हैं, और जो कुरान पाक के नुस्खे बचे हुए होते हैं उनको लगाकर वो दोबारा कुरान पाक भी तैयार करते हैं। और जो ये अवारक होते हैं ना कुरान पाक के, इनको दोबारा भी वो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इससे ये होता है कि अगर आप कुरान पाक पानी में बहाएंगे तो कभी अगर वो पानी बंद हो गया तो वो जहाँ खड़े हो जाएंगे, कितनी बेअदबी होगी। अगर कब्रिस्तान में दफन कर देंगे तो किसी ने वो कब्र खोदी, निकल आए, वो निकाल कर बाहर रख दिए और मुर्दा वहाँ दफन कर दिया तो फिर उनकी बेअदबी होगी। लिहाजा आसान तरीका ये है
کہ آپ کہیں ایسی جگہ پر قرآن پاک کو رکھ کر آئیں کہ جہاں قرآن پاک کی حفاظت ہو، آپ کو اچھے طریقے سے اندازہ ہو کہ یہاں قرآن پاک کو کسی بھی طریقے سے قرآن پاک کے جو عوارات ہیں، جو نسخے ہیں قرآن پاک کے، ان کو نقصان نہیں پہنچے گا۔ پانی میں قرآن پاک گل جاتے ہیں، عوارات گل جاتے ہیں اور زنگ لگ جاتا ہے، خراب ہو جاتے ہیں، لہٰذا یہ عمل اچھا نہیں ہے۔ کبھی بھی قرآن پاک کو آپ پانی میں نہ پھینکیں۔ تو قاری صاحب ہمیں بتا دینا کہ جب قرآن مجید شہید ہو جاتے ہیں تو ہمیں جو علماء کرام ہیں، جو دین کے خدمت کرنے والے ہیں، ان کو کس طرح چاہیے کہ لوگوں کو کس طرح آگاہ کرنا چاہیے اس پر؟ جی، یہ بھی آپ کو پیارا سوال ہے عمر بھائی۔ اگر قرآن پاک شہید ہو جائیں نا تو کوشش کر کے میرے خیال میں ہر مسجد میں اور ہر عالم دین کے پاس آپ یہ پیغام لے کے جائیں کہ وہ اپنی مساجد میں نا لوگوں کو بتائیں کہ جہاں جہاں بھی قرآن پاک شہید ہو جائیں تو وہ قرآن پاک کو کوشش کریں کہ مساجد میں رکھ جائیں۔ مساجد میں پھر اچھی جگہ پر محفوظ کیا جاتا ہے۔ تو میری علماء کرام سے درخواست یہ ہے کہ جو سوال عمر بھائی نے کیا کہ آپ تمام اپنی مساجد میں اور ارد گرد جہاں پڑھاتے ہیں وہاں قرآن پاک کی روشنی میں لوگوں کو درس دیں کہ جب قرآن پاک شہید ہو جائے تو قرآن پاک کو اچھے طریقے سے محفوظ کرنا چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ پانی میں بہا دینا چاہیے اور بازاروں میں وہ جو بالٹی وغیرہ اور وہ جو بورے وغیرہ لگے ہوتے ہیں ان میں ڈالیں، نہیں، یہ بات اچھی نہیں ہے۔ آپ کوشش کریں کہ اپنی اپنی مساجد میں اور جہاں جہاں پڑھاتے ہیں وہاں درس دیں کہ قرآن پاک جب شہید ہو جائے اس کو محفوظ کریں، پانی میں نہ بہائیں، مسجد میں رکھیں، اور اگر کوئی اچھی جگہ مل جائے کہ جہاں آپ کو یقین ہو کہ قرآن پاک محفوظ ہوگا وہاں آپ محفوظ کریں۔ تو قاری صاحب ہمیں بتا دیں کہ اللہ تعالیٰ نے حفاظت کا ذمہ لیا، تو ایز اے مسلم ہم مسلمانوں پر کیسا فرض ہے کہ اس قرآن میں جو اللہ تعالیٰ نے ہم پر رحمت کی ہے اس کی حفاظت کس طرح کرنی چاہیے؟ پہلی کوشش یہ کریں کہ قرآن پاک کی حفاظت اتنی حفاظت کریں کہ جس طرح آپ اپنے جسم کی حفاظت کرتے ہیں، جس طرح آپ اپنی شکل و صورت کی حفاظت کرتے ہیں، اسی طرح اس سے بھی زیادہ 100 گنا زیادہ آپ قرآن پاک کی حفاظت کریں کہ قرآن پاک کو کسی اچھے سے غلاف میں لپیٹ کر رکھیں، روز قرآن پاک کی تلاوت کریں، روز قرآن پاک کو چیک کریں۔ اگر کوئی ورقہ قرآن پاک کا شہید ہو جائے تو اس کو ٹیپ لگا کر اچھے طریقے سے جوڑ لیں، یعنی جتنی زیادہ آپ قرآن پاک کی خدمت کریں گے، جتنا زیادہ آپ قرآن پاک کو محفوظ کریں گے، یاد رکھیں کہ قرآن پاک کو محفوظ کرنے کا بھی اللہ تعالیٰ آپ کو بہت زیادہ اجر اور ثواب عطا فرمائے گا۔ وہ ایک بزرگ کا واقعہ میں نے پڑھا کہ اس بزرگ کو جو نشے کی حالت میں دودھ بازار میں جا رہا تھا تو ایک قرآن پاک کا چھوٹا سا ورقہ زمین پر ملا تو اس نے اچھے طریقے سے اسے صاف کر کے خوشبو لگا کر کسی احسن جگہ پر بٹھا دیا، کسی احسن جگہ پر رکھ دیا۔ جب وہاں رکھا نا تو دل کی دنیا ہی بدل گئی، دل کی دنیا ہی تبدیل ہو گئی، اللہ کریم نے اسے اپنا مقرب بندہ بنا لیا۔ تو جب کسی نے پوچھا نا کہ اے بندے تو بڑا گناہگار تھا، سیاہکار تھا، اب نیکوکار کیسے بنا؟ تو اس نے کہا میرے نیکوکار بننے کی وجہ یہ ہے، ایک دن اللہ کی پاک کتاب قرآن پاک کا ایک چھوٹا سا ورقہ مجھے زمین پر گرا ہوا ملا، میں نے اسے اٹھا کر اچھے طریقے سے صاف کر ایک بلند جگہ پہ رکھ دیا۔ تو رات خواب میں مجھے کوئی بزرگ ملے تو انہوں نے فرمایا اے بندے تو نے قرآن کریم کے ایک ورقے کو صاف کر کے بلند جگہ پر رکھا، تو اب اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا تیرے دل میں گندگی پیدا ہو، تیرے دل میں نشہ پیدا ہو اور تو بے وضو رہے اور تو گناہ کرے۔ جیسے تو نے قرآن کریم کو بلند جگہ پر رکھ دیا، جیسے تو نے قرآن پاک سے محبت کی، اس کو صاف کر دیا، اللہ تعالیٰ نے تیرا دل گناہوں سے صاف کر دیا ہے۔ آپ جتنی زیادہ قرآن پاک سے محبت کریں گے، جتنا زیادہ قرآن پاک کا خیال رکھیں گے، اللہ تعالیٰ اتنا ہی زیادہ آپ پر اپنا فضل فرمائے گا۔ جی ناظرین، تو ہم اپنے مہمان ہمارے استاد صاحب، ہم نے ان سے قرآن مجید پڑھا ہے، ہم ان کے بہت شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہمیں وقت دیا اور اتنے احسن طریقے سے ہمیں بتایا کہ کس طرح قرآن مجید کی حفاظت کرنی چاہیے، ہم مسلمانوں پر کس طرح فرض ہے کہ قرآن مجید کی کس طرح حفاظت کرنی چاہیے۔ تو ناظرین، ہمیں یہ بھی بتایا گیا کہ قرآن مجید کی حفاظت کے کتنے زیادہ فوائد ہیں۔ آپ ہمارے حوصلہ افزائی کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا کریں، لائک کیا کریں اور آگے دوستوں کو ہماری جو معلومات ہوتی ہے دوستوں کے ساتھ شیئر کیا کریں۔ مجھے دے اجازت، اپنے میزبان عمر ممتاز کو میں ملوں گا آپ کو اگلے کسی شخصیت کے ساتھ، اگلے کسی ٹاپک معلومات لے کے، تب تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔